शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं अगर 24 घंटे भी सजदे में पड़ा रहूँ तो मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला का ये शुक्र बजा नहीं ला सकता। ये इंतहाई खुशी और बसात के मोमेंट्स है। ये हक़ की फ़तह है, सच की फ़तह है और आईने पाकिस्तान की फ़तह है और जमहूरी इक़दार की फ़तह है। मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ। मैं दोनों हाथों से अपने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने तमाम तर दबाव को पसे पुश डालकर इंसाफ और हक़ पे फैसला दिया है। और वो लोग जो नजायज़ ज़रा इस्तेमाल करके असम्बली में पहुँचे थे और बड़े मसल्स दिखाते थे, उनको हमने ये बता दिया है कि इलेक्शन अवाम ने मैंडेट किसको दिया है। अवाम ने मैंडेट इमरान खान को दिया है, इमरान खान के आज़ाद उम्मीदवारों को दिया है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मोहर तस्दीक सब कर दी है। जो मैंने एक तारीखी फिक्रा कहा था, जो तारीखी फिक्रा मैंने कहा था कि जो लोग नाजायज़ ज़राए से जीत कर आए तो उनके मुंह पे भी तमाचा लग गया। इलेक्शन कमीशन, मैं समझता हूँ कि इलेक्शन कमीशन को, क्योंकि वो आईने पाकिस्तान के तहत एक आइनी इदारा है, उनको आईने पाकिस्तान के तहत उनकी प्रोविजंस हैं, इनकी आर्टिकल 218 फैसला अच्छा फैसला है और खुशाइन फैसला है। अगर इसके बरक्स आता तो फिर इलेक्शन ख़त्म कर देने चाहिए थे, लेकिन इससे इलेक्शन मजबूत होंगे, जमहूरियत मजबूत होगी, अवाम से हकूक़ की पासदारी होगी। ये समझे बात। इसलिए वोटर का अपनी फैसला करना है, उसका वोट इधर नीचे से उधर तो इलेक्शन होता है। इसलिए जमहूरियत जो है ना वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन में, सिर्फ इलेक्शन में इमरान खान साहब आप क्या मिसाल मान लें, आपने स्टैंड लिया हमारे लिए, हमारे आने वाली नस्लों के लिए। खान साहब आपके लिए ढेरों दुआएं और इमरान खान साहब इंशाल्लाह दूसरा इमरान खान आज इज्जत के इस भी बाज़त पड़ी हुई। अच्छा सर बताइएगा, जब सलीम जावेद लाहौर की जो है जेल उससे नहीं बन के निकली तो कैसा समा होगा सर, और क्या कहते हैं तो उनको जल्द कब रिहा करना चाहिए? सारे जितने मजलूम औरतें, लोग, बच्चे, बुजुर्ग सारे जेलों में कैद हैं, फौरी तौर पर रिहा किया जाए। जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता, इसलिए सबको रिहा किया जाए और इंसानी माशरा है ये, यहाँ पे अदल और इंसाफ जो है वो कायम होना चाहिए। ये फैसला आपकी बात बिल्कुल ठीक है। ये डायरेक्ट पब्लिक के जो मंशा है उसकी मैनिफेस्टेशन के हवाले से कि उसकी मैनिफेस्टेशन होनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद इलेक्शन कमीशन से हम मुतालबा कर रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन इस्तीफ़ा दो, चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस्तीफ़ा दो, इस्तीफ़ा देना चाहिए, उसे घर जाना चाहिए। पहले उसने जो इंतज़ामिया से आरो लिए, बल्ले का निशान लिया, उसने इमरान खान को डिस्क्वालीफाई किया, उसने जो हमारी मखसूस सीटें छीनी, उसने हमारी जीती हुई सीटों को कम किया। सारी धांधली मुल्क के अंदर इलेक्शन कमीशन ने करवाई। आज सुप्रीम कोर्ट ने भी उसके ऊपर मोहर लगा दी है। अब इलेक्शन कमीशन को घर दो। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अगर उसमें थोड़ी सी भी गैरत हो तो खुद ही छोड़ देना चाहिए, इससे पहले कि हम उसको खुद निकालें। नंबर 2, जब मंसूर अली शाह ने, जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये कह दिया कि यार ये इनको दोबारा टाइम मिलना चाहिए था, दैट वाज द स्टार्ट ऑफ इट। मैं ये समझता हूँ ये 3-4 जजेस ने बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट रेज किए थे। नंबर 1, रॉन्ग डिसीजन, रॉन्ग इंटरप्रिटेशन। नंबर 2, चूँकि ये सारा कुछ उस रॉन्ग इंटरप्रिटेशन से था, आर्टिकल 187 के तहत जस्टिस इन लार्जर इंटरेस्ट दोबारा होना चाहिए था, तो दैट इज़ वंडरफुल। लेकिन इट विल स्टार्ट, अभी उनके सेनेट की सीटें कम होगी। मुझे अफसोस है उन लोगों के जिन्होंने सेनेट का मजा चख के अभी बाहर निकल जाएंगे। हक सच की फतह हुई है, इस मुल्क के लोगों को इंसाफ मिला है। 25 करोड़ आवाम के साथ जो जुल्म ज़्यादती हो रही थी, मैं समझता हूँ कि आज उनके हुकूक को वापसी मिलने का आगाज़ हो गया है। इस आगाज़ को अब आगाज़ ही समझते हैं। इंशाअल्लाह इख्तिताम तब होगा जब इमरान खान जेल से बाहर आएगा और हमें 2/3 मेजॉरिटी मिलेगी। हमारा जो मैंडेट चोरी हुआ है डाकाज़नी के ज़रिए वो हमें वापस मिलेगा। इंशाअल्लाह इमरान खान प्राइम मिनिस्टर बनेगा विद 2/3 मेजॉरिटी। और इस मुल्क में जो माशी दहशतगर्दी हो रही है उससे छुटकारा तभी मुमकिन है जब आप इस मुल्क में निज़ाम इंसाफ दुरुस्त करें, आइन की बहाली करें, कानून की हुक्मरानी हो, जमहूरियत को सही मानों में इम्प्लीमेंट करें और निज़ाम इंसाफ दुरुस्त हो और अदलिया आज़ाद हो।
اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آج کا جو فیصلہ ہے اس کو آپ سنگ میل کی حیثیت کریں۔ اچھا سر، سپریم کورٹ کی جانب سے تو فیصلہ آ گیا ہے کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ غلط تھا، تو کیا آپ الیکشن کمیشن کے خلاف کوئی ایکشن نکال رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کو فوری طور پر پورے کمیشن کو ریزائن کرنا چاہیے، اور اگر وہ ریزائن نہیں کرتے ہیں تو ہم انشاءاللہ ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ان کے خلاف ریفرنس فائل کریں گے۔ اچھا سر، بار بار کہا جاتا ہے کہ بندے کے نشان کا جو فیصلہ تھا سپریم کورٹ کا اس کو غلط اس کی تشریح کی گئی ہے، تو کیا سپریم کورٹ کے پاس اختیار نہیں تھا کہ فوٹو فوٹو لے کے اس کو ٹھیک کر دیا جاتا اسی وقت؟ اس وقت بھی کر سکتے تھے، آج تو انہوں نے کیا ہے نا، اب کر دیا ہے، لیکن ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے کہ انہوں نے کیوں یہ جرم کیا ہے۔ جو جرائم کی آماجگاہ بنا رہا صرف یہی تھوڑا کیا ہے، جو ہمارے ساتھ جو زیادتی کی ہے، ہماری جیتی ہوئی سیٹیں اٹھا کر کے کٹ پتلیوں کو دے دی ہیں، جو یہاں کٹ پتلی پھرتے ہیں طارق فضل کی صورت میں، جس نے 50,000 ووٹ نہیں لیا وہاں بیٹھا ہوا ہے، 1,05,000 ووٹ میں نے لیا ہے، میں الیکشن کا بیٹھا ہوا، باہر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کٹ پتلیوں نے، ان کو شرم نہیں آتی، اتنے بغیرت ہو چکے ہیں کہ اللہ کے پاک نام کے نیچے کھڑے ہو کے ہوتلے رہے۔ ابھی بھی یہاں عہد نامہ ایفیڈیوٹ جمع کرایا اور وہ جھوٹا کہ جناب میں جیتا ہوا ہوں، اور فارم جمع نہیں کرائے، کہا کہ میں نے کرا دیے، فارم آر او کے اٹھائے وہاں جا کے پھینک دیے، حالانکہ یہ پریزائڈنگ آفیسر کے ذریعے اپنے پولنگ ایجنٹ کے ذریعے آپ کو ملتے ہیں۔ تو یہ سارا فراڈ لوگوں کے سامنے آ چکا ہے، پبلک جانتی ہے، ان کو انشاءاللہ ان کے انجام تک پہنچائیں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے الیکشن ٹریبیونل کو کیس ہونے سے روک دیا ہے، اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ وہ نہیں کرنا چاہیے تھا ان کو، لیکن ابھی ٹرائل سے روکا ہے، لیکن فردر پروسیڈنگ جاری رہے گی۔ 15 کو لگا ہوا ہے، ریکارڈ وغیرہ پیش کرنے کی حد تک وہ ہوگا، ایشوز بھی فریم ہو سکتے ہیں، لیکن ٹرائل سٹارٹ نہیں ہوگا۔ 22 کو ادھر سے فیصلہ چیف جسٹس نے اپنے پاس رکھ دیا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ انصاف کی فتح ہوگی، لیکن انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے، اسٹے کر دیا ہے، وہ غلط ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ عمران خان صاحب کی جانب سے بار بار کہا جاتا ہے کہ ہمارے کیس سپریم کورٹ میں پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں، 8 فروری کا بھی اور جو الیکشن کا تھا اور 9 مئی کا بھی، وہ نہیں سنے جا رہے، کیا آپ سمجھتے ہیں وہ کب لگیں گے اور کیا ان پہ بھی فل کورٹ ہونی چاہیے؟ دیکھیں، اب ابتدا ہو گئی ہے، آغاز شروع ہو گیا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اب انصاف کا راستہ کھل گیا ہے، اب بہتری کی طرف ہم قدم بڑھا رہے ہیں۔ انصاف ملا ہے، اور جو بقایا انصاف ہے، جو 8 فروری کو ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ میں وہ بھی جلد چاہیے اور ہم وہ جلد لیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم پہ کرم کریں گے۔ اس فیصلے میں جو خلے کا انتخابی نشان چھینا گیا، اس کے جو کانسیکوینسز تھے اس کا بھی ذکر موجود ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو الیکشن کمیشن کے اوپر بھی کوئی آپ کارروائی کی درخواست دائر کریں گے، جس طرح ججمنٹ میں یہ کہا گیا ہے الیکشن کہ کمیشن گھر جانا چاہیے تھا؟ اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسی سے متعلق آپ کیا کہیں گے؟ عمران خان صاحب ان کے اوپر عدم اعتماد کر چکے ہیں، تو اس فیصلے کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دیکھیے، خان صاحب کی پوزیشن اس پہ بڑی واضح تھی، مگر آج کیونکہ دن ایسا ہے جب ایک بہت بڑی فتح ہوئی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس فتح پہ صرف اللہ کو شاید ریز ہونا چاہیے۔ بہت شکریہ۔ باقی جنہوں نے ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے پی ٹی آئی کو، اللہ تعالیٰ سب کو جلدی دکھائے گا۔